अतिया मैम, एक क्वेश्चन डिफरेंट मेंबर्स ने, टाइम की बात है, मेरे से एक ही जैसा क्वेश्चन कर दिया और उनका तकाजा ये है कि मैं आपके सामने ये क्वेश्चन रखूं कि जो भी हमारे यहाँ इस तरह के डिबेटर्स तशरीफ लाते हैं, नए नए तौर पे ऐड होते हैं, तो उनको ये सो कॉल्ड, मैं फिर माफी के साथ जाहिल मुजाहिदीन कहता हूँ और गालिबाज कहता हूँ, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग मैं माफी के साथ कहता हूँ 90-95% तादाद उन्हीं लोगों की है। वो डिफरेंट चैनल से और डिफरेंट अपने आप ही प्रेशर डालने की कोशिश करते हैं मेंबर्स पर, न्यू मेंबर्स पर, और ये कहते हैं कि वो हिंदू का ग्रुप है, वो मुनाफिक का ग्रुप है, वो शातिम रसूल का ग्रुप है, आप मान ना चाहें। और इस तरह के मुझे बाकायदा रिकॉर्डेड स्टेटमेंट काफी अजीम शख्सियात ने दिए हैं। तो हो सकता है कि आपने भी ऐसी कुछ बातें सुनी हो। आपने जो वो बातें सुनी हैं और अमीर फैसल एडमिन ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप के सवाल जवाब की जो भी आपने तरीका कार पाया है, तो आपका अपना जाती नजरिया क्या बनता है इस वक्त अमीर फैसल की शख्सियत को लेकर, उसकी न्यूट्रलिटी को लेकर, या ये कि प्योर डिस्कशन ग्रुप को लेकर? ये काफी मेंबर्स का तकाजा है, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ। मैम बताएं, शुक्रिया। ये लोगों की अपनी अपनी सोच होती है फैसल भाई। मैं तो ऐसा नहीं कुछ भी समझती। मैं समझती हूँ कि आप अल्लाह के फजल से मुसलमान हैं। आप खुद बता रहे हैं कि आप मुसलमान हैं, तो मेरे लिए इतना काफी है। और फिर आप ये भी बता रहे हैं कि आपका किसी फिरके से ताल्लुक नहीं है, तो ये और भी अच्छी बात है। और दूसरी बात ये कि देखें कि इस ग्रुप के अंदर बहुत सारे दूसरे मज़ाहिब के लोग भी हैं, और मैं चाहती हूँ कि सब लोगों में ये चीज पता चले कि दुनिया में मजहब के नाम पे क्या क्या फ्रॉड हो रहे हैं और कैसी कैसी जिंदगियां लोगों की बर्बाद होती हैं इस तरह के झूठे मज़ाहिब के सहारे चल के। तो जो लोग बच सकते हैं ताकि वो बचें। मेरा इससे कोई ये कंसर्न नहीं है कि सिर्फ एमडी बचे, बल्कि ऐसे भी लोग जिन लोगों को दूसरा कोई किसी मजहब के हैं, जिनको उसके बारे में रिसर्च करने का मौका मिल सकता है, तो उनको जरूर रिसर्च करनी चाहिए। क्योंकि जो गफलत में मारे जाते हैं ना, उनके लिए बख्शिश भी नहीं होगी कहीं भी, क्योंकि वो तो जानबूझ के आपको देखें, ये सोशल मीडिया है, आपके सामने हर चीज आ सकती है। आप क्यों नहीं रिसर्च करना चाहते? आपको अपने आखिरत की अगर कोई जरा भी यकीन है कि आखिरत का एक दिन आना है, आखिरत में सवाल जवाब होंगे, तो फिर आपको चाहिए कि आप अपने दीन के पर रिसर्च करें, ताकि अल्लाह के यहाँ जाके खड़े होने के काबिल होंगे। हाँ, अल्लाह ताला जितना हम समझ सकते थे, जितना पढ़ सकते थे दीन को, हमने उतना पढ़ा। तो ऐसी कोई बात नहीं। मुझे आप लोगों में से किसी से कोई गिला, कोई शिकवा, कोई ऐसी बदतमीजी मैंने नहीं पाई है और ना कोई ऐसी चीज देखी है। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगी आपको कि जो भी कोई कहे आपको कुछ भी, उससे फर्क नहीं पड़ता। आप लोग अपनी अच्छाई ना छोड़ें। आप लोग हमेशा अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते पर रहें, और इसी में भलाई और खैर छुपी हुई है। और मैं आज जो भी कुछ हूँ, जितना भी कुछ मैंने सरवाइव किया जिंदगी में, ये आसान नहीं है। किसी औरत की 3 बार शादी हो जाए, 3 बार उसकी तलाक हो जाए, उसके बच्चे छीने जाएं, उसका सब कुछ खत्म हो जाए, तो फिर भी वो इतनी स्ट्रगल करके अमेरिका तक पहुंचे और यहाँ पे आके अपने बच्चों को अच्छी अल्लाह के फजल से तरबियत कर रही हो, उनको पाल रही हो, और अल्लाह के फजल से जिंदगी अच्छी तरीके से गुजारने की कोशिश कर रही हो, तो ये बहुत बड़ी बात होती है। और ये सब अल्लाह ताला की दी हुई हिम्मत से हो सकता है, वरना इंसान तो इतना भी नहीं जानता कि वो एक सांस के बाद दूसरी सांस लेने की भी ताकत रखता है कि नहीं। तो इसलिए आप लोगों की परवाह न करें, तो हमेशा अपने आप को ये रखें, सीधे रास्ते पे रखें। जज़ाकल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई, अगर इजाजत हो तो मैं भी कुछ कह दूं इस बारे में। ये हमारे पाकिस्तान के मौलवियों मुफ्तियों ने जो एक टेढ़ी मेढ़ी मुसलमान की डेफिनेशन बनाई है, ये आपके मुल्क में लागू नहीं होती है। ये इनकी डेफिनेशन सिर्फ वो बहरा अरब से ऊपर कराची से लेकर पेशावर की उस पर कहती है। ये वाघा का बॉर्डर क्रॉस करें तो ये इनकी ये डेफिनेशन लागू नहीं होती, ये मुसलमान की डेफिनेशन लागू नहीं होती। इधर जाएं अफगानिस्तान में भी ये लागू नहीं होती, ईरान में भी नहीं लागू होती। ये कहाँ लागू होती है? ये टेढ़ी मेढ़ी डेफिनेशन ये
آپ کو یہ کبھی بھی نہیں کہہ سکتے کہ جب تک آپ مرزا غلام احمد قادیانی کو جھوٹا نبی نہیں کہیں گے آپ مسلمان نہیں کہلا سکتے. اللہ پاک نے مسلمان بننے کے لیے صرف کلمہ شہادت کافی رکھا ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ. یا ایک اور ڈیفینیشن جو کہ حدیث بخاری میں دی ہے کتاب الایمان میں کہ جس نے تمہارے قبلہ رخ نماز پڑھی تمہارا ذبیحہ کھایا اس کے حقوق تم پر ہیں، وہ تمہارا مسلمان بھائی ہے. اب یہ ہمارے یہ ٹیڑے میڑے مفتی جنہوں نے سروں پہ پگڑیاں نیچے داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، معلوم نہیں ان کی داڑیاں کہاں تک جاتی ہیں، انہوں نے یہ اسلام کا بیڑا غرق کر دیا اور یہ بڑے اپنے آپ کو مجاہد ختم نبوت کہتے ہیں، جبکہ یہ ختم نبوت کی خے تک کی بھی حفاظت نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ختم نبوت کا ذمہ اللہ پاک نے اپنے ہاتھ لیا ہوا ہے. یہ خاتم النبیین یہ قرآنی لفظ ہے، قرآن کا ایک ایک شوشہ ایک ایک حرف یہ اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے. ان مفتیوں خلیفوں نے جو بھی ہیں یہ انہوں نے قرآن کی تعلیمات اللہ کے قوانین کو اپنے ہاتھ میں لے لیا، اللہ پاک کے اختیارات کو اپنے ہاتھ میں لے لیا اور اس کی سزا بہت سخت ہے. یہ بہت ہی سخت سزا کے مستحق ہیں. اب ماشاءاللہ آپ مسلمان ہیں، آپ نے صرف اتنا ہی کہہ دیا کہ میں مسلمان ہوں تو آپ مسلمان ہیں. ان کی جو ہے نا نام نہاد ڈیفینیشن مسلمان کی آپ پہ لاگو نہیں ہو سکتی. یہ بڑا تل ملائیں گے، چیخیں گے، چلائیں گے، لیکن ان کی نہیں بن سکتی. اپنا خیال رکھیں، اللہ پاک آپ کی ہمیشہ حفاظت رکھے. جی بہت شکریہ کریم بھائی، میں نے آپ کا نمبر ان کو دے دیا، وہ آپ سے رابطہ کر لیں گے. دوسرے میں بڑا باقاعدگی سے ساتھ یہ عامر نذیر کے فورم راہ نجات پہ جایا کرتا تھا، بہت کچھ سیکھتا تھا. تو ایک دفعہ کیا ہوا کہ انہوں نے کوئی ذکر کر دیا، وہ بٹالوی صاحب رحمت اللہ علیہ اور مرزا صاحب کو گالیاں. تو میں نے ان کی خدمت میں پیش کیا، خدمت میں کہا جی وہ میں آپ کو اگر کہیں تو ثناء اللہ امرتسری اور بٹالوی صاحب کی گالیاں بھی آپ کو سنا دوں. جب وہ میں نے پیش کی تو ان کو ان کے جو غالباً چیف ایڈمن ہیں ضیاء رسول، انہوں نے ان کو کہہ دیا جی ملک صاحب کے ساتھ یہ زیادہ گفتگو نہ کیا کریں، یہ بوڑھے ہو گئے ہیں. بہرحال اس کے بعد ہمارا آپس میں جھگڑا بھی تھوڑا سا ہو گیا، مجھے بھی غلط یعنی مجھے بھی غصہ آ گیا. تو میں نے تو اتفاقاً ان دنوں یہ امیر فیصل نے میرے ساتھ ایک انٹرویو کیا کہتے ہیں کرنا چاہا، تو انہوں نے مجھے کہا عامر نذیر صاحب نے کہ ملک صاحب آپ تو اس فورم پر جا رہے ہیں جو کہ ایک شاطب رسول کا ہے، وہ امیت اگروال کا ہے. تو پھر میں نے اس کے جواب میں یہ ان کو کہا کہ آپ کہتے ہیں امیت اگروال شاطب رسول ہے، ہوگا، لیکن آپ دیکھیں یہ ثناء اللہ امرتسری جن کو آپ کہتے ہیں رحمت اللہ علیہ، وہ جب مرزا غلام احمد قادیانی کو قادیان میں ملنے گئے تھے تو یہ ان کے گھر نہیں ٹھہرے بلکہ وہاں ایک ہندو کے گھر میں ٹھہرے تھے، وہ بھی شاطب رسول تھا. ظاہر شاطب ایک رسول کے گھر میں تو پھر شاطب رسول ہی ٹھہرتا ہے رہتا ہے. اس بات پہ انہوں نے مجھ پہ گرمی چڑھائی، میں نے ان کو بلاک کر دیا. میں نے کہا عامر نذیر صاحب اب ہماری آپ کے ساتھ دوستی نہیں ہے. تو یہ دیکھیں مجھے تو لگتا ہے یہ اندر سے ملے ہوئے ہیں. مجھے یہ روکا انہوں نے کہ آپ امیر فیصل کے فورم پہ کیوں جا رہے ہیں. دیکھیں امیر فیصل ماشاءاللہ ہی از ویری نائس پرسن، بہت اچھے ماڈریٹر ہیں، بہت اچھے میں سمجھتا ہوں وہ کرتے ہیں آرگنائز کرتے ہیں اپنا فورمز. اور عطیہ کے ساتھ انہوں نے کیا بہت اچھا. عطیہ کے ساتھ اور 3-4 ان کے پروگرام آ رہے ہیں.
تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی ہم وہاں لائیں گے اور اکبر چودھری صاحب کو بھی لے کے آئیں گے. میں ان کے فورم پر باقاعدہ جاتا ہوں. ان کا فورم ہے پیور ڈسکشنز، انڈیا سے آتا ہے.